बल्कि दुनिया में जानवरों की तादाद भी बहुत बढ़ गई थी। इंसान और जानवर पूरी दुनिया में फैले हुए थे और उनमें से बहुत सारे यमन में बस गए थे। उन लोगों को आद कहा जाता था। आद लोग लंबे वक्त तक एक ऐसे पहाड़ी इलाके में रहे जो ओमान और यमन के बीच में था। वो लोग बदन से बहुत तंदुरुस्त थे और अपनी कारीगरी के लिए मशहूर भी। इसके साथ ही वो लोग अपनी ऊंची लंबी गुंबद वाली इमारतों के लिए जाने जाते थे। आद लोग रईस और मगरूर हो गए। वो पहाड़ों के ऊपर ऊंची इमारतों की तामीर करने लगे और उन्हें इस बात पर बहुत गुरूर था। उनकी सियासी ताकत गलत हाथों में थी और उन ताकतों के खिलाफ आवाज उठाने का हौसला किसी में नहीं था। वक्त बीतने के साथ ही शैतान ने आद कबीले पर अपनी चाल चली। उन्हें उनके सच्चे मालिक से महरूम कर दिया। आद लोग पत्थरों के बुत बनाने लगे और बुत परस्ती करने लगे। अल्लाह की हिदायतों को नजरअंदाज कर वो गलत कामों को अंजाम देने लगे। अल्लाह इनकी रहनुमाई कर इन्हें सही रास्ते पर लाना चाहते थे, लिहाजा उन्होंने एक और पैगंबर को भेजा, पैगंबर हुद अलैहिस्सलाम। एक बेहद ज़हीन इंसान जिन्होंने इस काम को बड़े सब्र के साथ संभाला। पैगंबर हुद ने लोगों को बुत परस्ती के बारे में आगाह किया। भाइयों, इन बुतों की इबादत से क्या फायदा जो तुमने खुद अपने हाथों से बनाए हैं। अल्लाह ही सच्चा मालिक है। उसी ने तुम्हें जिंदगी दी है, वही मौत देता है। उसने तुम्हें कई नेमतों से नवाजा है। उसका यकीन करो, नजरअंदाज मत करो। क्या तुम्हें नहीं पता पैगंबर नूह के वक्त बुत परस्तों का क्या हुआ था? लेकिन आद लोगों ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। क्या तुम हमारा हुक्मरान बनना चाहते हो और बदले में हमसे दौलत चाहते हो? चले जाओ यहां से, हम तुम्हें नहीं सुनना चाहते। मुझे जो देगा वो अल्लाह सुब्हानल ताला देगा। मुझे बदले में तुमसे कुछ नहीं चाहिए। मुझे अल्लाह का पैगाम देने के लिए चुना गया है। उन्होंने सब्र के साथ कहा। लोगों ने तवज्जो नहीं दी और कहा, तुम कुछ नहीं बल्कि एक झूठे हो और हम एक झूठे की बात क्यों माने? मैं झूठ नहीं बोलता, पैगंबर ने कहा। पैगंबर ने फिर उन्हें अल्लाह की नेमतों के बारे में बताने के साथ ही समझाने की कोशिश की कि वो कैसे न मानने वालों को सजा देता है, लेकिन लोगों ने अब भी तवज्जो नहीं दी। वो उनकी बात पर हंसे। उन्हें अपने कामों पर गुरूर था। वो जानते थे कि वो दुनिया में सबसे ताकतवर हैं, लिहाजा वो बहस करते रहे। आद लोगों के सरदार ने पूछा, ये बहुत हैरत की बात है कि अल्लाह ने जन्नत से किसी को भेजने के बजाय हमें समझाने के लिए हम ही में से किसी को चुना। इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। अल्लाह बस तुम्हें जिंदगी में सही रास्ता दिखाना चाहता है, लिहाजा उसने मुझे तुम्हें आगाह करने के लिए भेजा। क्या तुम्हें याद नहीं पैगंबर नूह के वक्त क्या हुआ था? क्या तुम बाढ़ को भूल गए जिसमें सारे बुत परस्त तबाह हो गए थे, यहाँ तक कि वो भी जो बहुत मजबूत थे? हमें कौन तबाह करने जा रहा है? सरदार ने पूछा। अगर तुमने अपने तौर तरीके नहीं बदले तो अल्लाह तुम्हें तबाह कर देंगे, पैगंबर ने जवाब दिया। तब बुत परस्तों में से एक ने कहा, हमें हमारा मालिक बचाएगा। हुद अलैहिस्सलाम ने उन्हें बताया कि उनका मालिक ही उनकी तबाही का सबब बनेगा। हुद अलैहिस्सलाम और आद लोगों के बीच नाइत्तेफाकी का यह सिलसिला बरसों तक चलता रहा। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, आद कबीले के लोग और पुख्ता होते चले गए। अब उन्होंने हुद अलैहिस्सलाम को बेवकूफ बुलाना शुरू कर दिया। मैं ना ही बेवकूफ हूं और ना ही मैं झूठ बोल रहा हूं। उन्होंने उनसे कहा, अगर तुम झूठ नहीं बोल रहे हो तो साबित करो कि जो कुछ तुम कह रहे हो वो सच है। कहो अल्लाह से कि वो हमें सजा दे। उन्होंने गुरूर से कहा। हुद अलैहिस्सलाम ने जब ये सुना तो वो गमज़दा और मायूस हो गए। मैं झूठा नहीं हूं, मैं अल्लाह का भेजा पैगंबर हूं, उन्होंने कहा। लेकिन किसी ने भी उनका यकीन नहीं किया और वहां से चले गए। फिर पैगंबर ने अलग अलग कबीले के लोगों को समझाने की कोशिश की। क्या तुम्हें लगता है कि जो घर तुमने बनाए हैं वो हमेशा के लिए रहने वाले हैं? याद रखो, वो अल्लाह है जिसने हमें किस्मत अता की है।
اگر تم اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں کرو گے تو وہ تمہاری جگہ کسی اور کو نوازے گا۔ اللہ سب جانتے ہیں، سب کی سنتے ہیں۔ لیکن قبیلے کے بزرگوں نے بھی ان کو توجہ نہیں دی، انہیں بے وقوف اور جھوٹا کہا۔ پیغمبر نے انہیں پھر سمجھانے کی کوشش کی۔ بھائیوں، میں جھوٹا نہیں ہوں، انہوں نے کہا۔ میں اس کائنات کے مالک کا پیغمبر ہوں۔ میں پوری ایمانداری سے تمہیں اس کی رضا بتانے آیا ہوں۔ انہوں نے پیغمبر کی بات نہیں مانی اور انہوں نے بھی انہیں پیٹھ دکھا دی۔ وہ مسلسل بت پرستی کرتے رہے۔ بس عاد میں کچھ ہی لوگ تھے جو پیغمبر کی بات سنتے تھے۔ انہیں ان پر یقین تھا اور وہ جانتے تھے کہ پیغمبر سچ بول رہی ہیں۔ پیغمبر اور ان کے عقیدت مندوں نے اللہ کے وعدے کا انتظار کیا۔ پورے علاقے میں سوکھا پڑ گیا۔ کئی مہینوں تک بارش کی ایک بوند تک نہیں پڑی۔ گرمی سہنا اب لوگوں کو ناقابل برداشت ہو رہا تھا۔ اب عاد لوگوں کو لگا کہ کچھ نہ کچھ غلط ہے۔ وہ پیغمبر کے پاس پوچھنے کے لیے آئے، یہاں بارش کیوں نہیں ہو رہی؟ سوکھا کیوں پڑ گیا؟ اللہ تم لوگوں سے ناراض ہیں۔ اگر تم لوگ ان پر یقین کرو گے تو وہ تمہیں قبول کریں گے اور بارش بھیجیں گے۔ تم پہلے سے بھی مضبوط ہو جاؤ گے، انہوں نے کہا۔ تم دیوانے ہو، انہوں نے ہنس کر کہا۔ ہم جانتے ہیں کہ بارش جلدی ہوگی، ہمیں تمہارے مالک کی مدد کی کوئی ضرورت نہیں۔ سوکھا بڑھتا ہی گیا، کہیں پانی کا نام و نشان نہیں تھا۔ پودے، درخت سب سوکھنے لگے۔ ایسا کئی مہینوں تک مسلسل جاری رہا۔ لیکن اس کے باوجود عاد کے لوگوں نے بت پرستی کرنا نہیں چھوڑا۔ سوکھا لگاتار 3 لمبے سالوں تک چلتا رہا۔ ایک دن جب پیغمبر اللہ کی عبادت کر رہے تھے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پیغمبر سے رابطہ قائم کیا۔ اللہ نے پیغمبر سے اپنے عقیدت مندوں کو اکٹھا کرنے کے لیے کہا اور عاد چھوڑنے کو بھی۔ اگلے دن پیغمبر اپنے عقیدت مندوں کے ساتھ شہر چھوڑ کر چلے گئے۔ جب ہود علیہ السلام اور عقیدت مند شہر سے باہر چلے گئے تو ایک بڑا کالا بادل عاد کے آسمان پر آ گیا۔ بت پرستوں کو یہ احساس ہی نہیں ہوا کہ یہ اللہ ہی ہے جس نے وہ کالا بادل انہیں آگاہ کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ انہیں لگا کہ یہ بادل انہیں بارش دے گا۔ وہ بتوں کے پاس گئے اور بادل کے لیے شکریہ ادا کرنے لگے۔ اچانک موسم بدل گیا۔ گرم سوکھے موسم کے بعد اچانک تیکھی ٹھنڈی ہوائیں چلنے لگیں جس نے سب کو جھکجھور کر رکھ دیا۔ پودے، درخت، تمبو سب کچھ۔ ہوائیں مسلسل چلتی رہیں کئی دنوں تک اور تیز ہوتی گئی۔ اب عاد لوگوں کو یقین ہوا کہ یہ کچھ اور نہیں، اللہ کی بھیجی سزا ہے۔ وہ پناہ لینے کے لیے ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ وہ چھپنے کے لیے اپنے گھروں میں گھس گئے۔ انہیں لگا کہ مضبوط عمارتوں میں وہ محفوظ رہیں گے، لیکن ہوائیں اور طاقتور ہوتی گئیں اور انہوں نے ان کے گھروں کو چیر دیا۔ عاد لوگوں نے اپنی بنائی عمارتوں کے تہخانے میں چھپنے کی کوشش کی، لیکن سب نیست و نابود ہو گئے۔ طاقتور ہوائیں عمارتوں کی تباہی کا سبب بنی، ساتھ ہی جو لوگ تہخانوں میں چھپے تھے وہ بھی مارے گئے۔ ایسا مسلسل 8 دن اور 7 راتوں تک چلتا رہا۔ خطرناک ہوائیں تب تک چلتی رہیں جب تک کہ پورا علاقہ اجڑ نہیں گیا۔ عاد کا ہر ایک بت پرست اب ختم ہو گیا تھا۔ صرف ہود علیہ السلام اور ان کے عقیدت مند محفوظ تھے، کیونکہ انہوں نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہدایتوں پر عمل کیا۔ وہ حضر موت چلے گئے اور اللہ کی عبادت کرتے ہوئے سکون سے بسر کرنے لگے۔ اللہ ایک ہی سچا مالک۔ عاد کی بربادی کے بعد وہاں تیمود قبیلہ آباد ہوا۔ تو بچوں، پسند آئی کہانی؟ اگر تمہیں ویڈیو پسند آیا تو سبسکرائب بٹن دبانا مت بھولو اور ہمارے سارے ویڈیوز سے اپڈیٹ رہو۔ اپنے دوستوں کو بھی ہمارے چینل کے بارے میں بتاؤ۔